बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, जो बीमार इंसान फ़जर और असर के वक्त ये दो सूरतें पढ़ता है, अल्लाह ताला उसे बीमारी से शिफा अता फ़रमा देता है। नाजरीन, इस्लामी रिवायात के मुताबिक फ़जर और असर के औक़ात निहायत मुबारक और ख़ास हैं। ये वो औक़ात हैं जब अल्लाह की रहमतें और बरकतें ख़ुसूसन नाजिल होती हैं। फ़जर के वक्त अल्लाह ताला की रहमत और बरकतें ज़मीन पर उतरती हैं। इस बारे में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, जो शख्स फ़जर और असर के वक्त अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल होता है, अल्लाह ताला उसे जन्नत में जगह अता फ़रमाता है। असर के वक्त भी अल्लाह की रहमत का दरवाज़ा खुलता है और ये वक्त दुआओं की कबूलियत का ख़ास वक्त समझा जाता है। इसी वक्त में इंसान की दुआएं ज़्यादा कबूल होती हैं। बस जो शख्स बीमार हो और वो फ़जर और असर के औक़ात में कुरान की ये दो सूरतें पढ़े तो अल्लाह ताला की रहमत से वो बीमारी से शिफा पा सकता है। मोहतरम नाजरीन, ये सूरतें पढ़ लीजिए, सर से लेकर पाँव तक जिस्म की अंदरूनी और बैरूनी हर बीमारी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से ख़त्म हो जाएगी। जिस घर में कोई भी किसी बीमारी में मुब्तला हो, चाहे वो छोटी हो या बहुत बड़ी, और अगर वो कई सालों से इलाज करवा कर थक चुका हो मगर बीमारी ख़त्म ना हो रही हो, तो अगर वो ख़ुद बीमार हो तो ये सूरतें वो ख़ुद पढ़े, और अगर कोई और बीमार हो तो रात को किसी भी वक्त ये सूरतें पढ़कर उस पर दम कर दें या पानी पर दम करके पिला दें। इंशाअल्लाह ये कुरानी अमल आपके जिस्म के अंदर और बाहर जहाँ भी बीमारी हो उसे ख़त्म कर देगा और आपकी ज़िंदगी में सुकून अता होगा। मोहतरम नाजरीन, ये बात तो मेरे तमाम सुनने और देखने वाले भाई जानते हैं कि कुरान मजीद के हर हर्फ में शिफा, सवाब, तासीर और बरकत रखी गई है। दुनियावी तौर पर जो लोग बीमारियों, अखराजात और परेशानियों की वजह से ज़हनी दबाव का शिकार हैं, जो हर वक्त सीने पर बोझ महसूस करते हैं, छोटी बात पर घबरा जाते हैं, इंशाअल्लाह आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ, इसे मेरे बताए हुए तरीके पर अमल कर लें तो मैं यकीन के साथ कहता हूँ कि आपकी हर बीमारी ख़त्म हो जाएगी। नाजरीन, आज के अमल को शुरू करने से पहले एक बहुत अहम बात, जो भी अमल, वजीफ़ा या दुआ हम आपको बताते हैं वो हमारी तरफ से नहीं बल्कि अल्लाह के कलाम पर मबनी होते हैं। कुरान के अल्फाज, अल्लाह का ज़िक्र, अल्लाह के नाम, सूरतें, दुआएं, ये सब अल्लाह की तरफ से हैं। अल्लाह ताला अपनी ही किताब के ज़रिए, अपने ज़िक्र के ज़रिए, अपने कलाम के ज़रिए शिफा अता फ़रमाता है। बाज़ लोग कहते हैं कि इन वज़ाइफ़ में कुछ नहीं रखा, तो मैं उनसे मुअद्दिबाना अर्ज़ करता हूँ कि हम अपनी तरफ से कुछ नहीं कहते, ये सब कुछ कुरान और सुन्नत पर मबनी होता है और आप ख़ुद जानते हैं कि अल्लाह के कलिमात में कितनी ताकत और तासीर है। इसलिए इन वज़ाइफ़ पर सच्चे दिल और कामिल ईमान के साथ अमल करना चाहिए ताकि इनका फैज़ मिले। अगर सिर्फ़ इन सूरतों के पढ़ने से डॉक्टरों और दवाइयों का ख़र्च बच जाए और मरीज़ सेहत याब हो जाए तो ये कितनी बड़ी कामयाबी है। जो शख्स बरसों से बीमारी में मुब्तला हो, उसकी सिर्फ़ एक ही ख्वाहिश होती है, शिफ़ा, और शिफ़ा सबसे बड़ी नेमत है। नाजरीन, हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पास एक शख्स आया और अर्ज़ की, मुझे रात को नींद नहीं आती और सुबह उठने पर पूरे जिस्म में दर्द होता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फ़रमाया, ऐ शख्स, अगर तू रात को पानी पीता है तो ये आदत तर्क कर दे, क्योंकि ये नुकसानदेह है। रात को पानी पीने से बाज़ औक़ात ऐसा दर्द शुरू हो जाता है जिसका इलाज नामुमकिन हो जाता है। हाँ, अगर अल्लाह चाहे तो शिफा दे दे। पानी बिलाशुबा जिस्म के लिए अहम है, मगर रात को ज़रूरत से ज़्यादा पीना नुकसानदेह है। जदीद मेडिकल साइंस भी कहती है कि सोने से पहले पानी पीने से नींद में खलल होता है वतुल खला के लिए बार बार उठना पड़ता है, जिससे जिस्म सरदर्द हो जाता है, गुर्दे सुस्त पड़ जाते हैं और चेहरे और हाथों में सूजन आ सकती है। इसलिए नींद से पहले पानी का इस्तेमाल महदूद रखना चाहिए। पानी की तरह नींद भी ज़िंदगी में बहुत अहम है। 6 से 8 घंटे की नींद इंसान की सेहत पर गहरे असरात डालती है। कम या ज़्यादा नींद लेने से मोटापा बढ़ने का ख़तरा होता है। नींद की कमी इंसान को बीमारियों में मुब्तला कर देती है। एक रात की ख़राब नींद अगले दिन को मुतासिर करती है, जहन मुंतशर हो जाता है, तवज्जो कम हो जाती है। अक्सर अफराद को नींद के दौरान एक मसला होता है कि वो अचानक जाग जाते हैं, ख़ास तौर पर रात के 3 से 5 बजे के दरमियान। क्या आपने गौर किया है कि उस वक्त आँख खुल जाती है? कभी बुरा ख्वाब, कभी परेशानी तो कभी बेचैनी की वजह से नींद टूट
ٹوٹ جاتی ہے۔ محترم ناظرین، یہ دنیا آزمائشوں کی جگہ ہے۔ ہر انسان کسی نہ کسی تکلیف یا پریشانی میں مبتلا ہوتا ہے۔ کوئی اولاد کی نافرمانی سے پریشان، کوئی غربت سے، کوئی بیماری سے، کوئی رشتوں کے مسائل سے، نیند کی کمی، ان سب کا اثر ہوتا ہے۔ تو آئیے احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور جدید سائنس کی روشنی میں جانتے ہیں کہ اگر رات کو اچانک آنکھ کھل جائے تو کیا کرنا چاہیے۔ اگر آپ رات کو بیدار ہوتے ہیں تو یہ کوئی بیماری نہیں بلکہ خوش نصیبی ہے۔ اس لمحے میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے کے بہت قریب ہوتا ہے۔ اللہ کے فرشتے بندے کو جگاتے ہیں تاکہ وہ اپنے رب کو یاد کرے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب ہر رات آسمانی دنیا پر نزول فرماتا ہے۔ جب رات کا آخری تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے اور اعلان فرماتا ہے، کون ہے جو مجھ سے دعا کرے کہ میں اس کی دعا قبول کروں؟ کون ہے جو مجھ سے مانگے کہ میں اسے عطا کروں؟ کون ہے جو مجھ سے مغفرت طلب کرے کہ میں اسے معاف کر دوں؟ یہاں تک کہ صبح طلوع ہو جاتی ہے۔ ناظرین کرام، غور کیجئے، جب پوری دنیا سوتی ہے، جب ہر زبان خاموش سی ہوتی ہے، جب ہر طرف اندھیرا سا چھا جاتا ہے، تب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ وہ رب جو دن بھر ہماری مصروفیات، غفلتوں اور خطاؤں کے باوجود ہمیں رات کے پچھلے پہر بلاتا ہے، آواز دیتا ہے کہ ہے کوئی جو مجھ سے مانگے، ہے کوئی جو مجھ سے معافی مانگے۔ لیکن افسوس، ہم میں سے کتنے ایسے خوش نصیب ہوتے ہیں جو اس وقت جاگتے ہیں، وضو کرتے ہیں، جائے نماز پر سجدہ ریز ہوتے ہیں اور اپنے رب سے راز و نیاز کرتے ہیں۔ ناظرین، آج میں آپ کو جو دو صورتیں بتانے جا رہا ہوں، یہ قرآن مجید کی ایسی عظیم صورتیں ہیں جو صرف تلاوت سے ہی بیماریوں کو جڑ سے ختم کر دیتی ہیں۔ ان دو صورتوں کو اگر صبح فجر کے بعد اور عصر کے بعد مکمل توجہ، یقین، دل جمی اور اعتماد کے ساتھ پڑھا جائے تو انشاءاللہ ایسی بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے جو برسوں سے جسم کو گھیرے ہوئے ہوتی ہے۔ ان میں سے پہلی صورت ہے سورۃ فاتحہ اور دوسری ہے سورۃ اخلاص۔ جی ہاں، سورہ فاتحہ کو شفا بھی کہا گیا ہے۔ یہ سورت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اسی سورت کے ذریعے دعا کے دروازے کھلتے ہیں، اور سورہ اخلاص جو کہ توحید خالص کا اعلان ہے، یہ انسان کے دل سے ہر قسم کے خوف، وسوسے، بیماری، جادو، حسد اور نظر بد کے اثرات کو ختم کر دیتی ہے۔ عمل کا طریقہ یہ ہے: نمبر 1، فجر کی نماز کے بعد وضو کی حالت میں ایک جگہ بیٹھ جائیں۔ نمبر 2، اول و آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھیں، 73 بار سورہ فاتحہ پڑھیں، 114 بار سورہ اخلاص پڑھیں، 5 پھر ہاتھوں پر دم کر کے پورے جسم پر پھیر لیں، یا اگر کسی اور کے لیے پڑھ رہے ہوں تو پانی پر دم کر کے اسے پلا دیں یا اس پر پھونک مار دیں۔ نمبر 6، یہ عمل عصر کے بعد بھی اسی ترتیب سے ہی دہرائیں۔ یاد رکھیں، یہ معمول کم از کم 21 دن تک مسلسل کریں، اور اگر مکمل شفا نہ بھی ہو تو کم از کم جسمانی، ذہنی اور روحانی سکون ضرور حاصل ہوگا اور بہت سی بیماریوں سے نجات مل جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ یا آپ کے کوئی عزیز کسی مہلک بیماری میں مبتلا ہوں، کینسر، دل کے مسائل، شوگر، جسمانی کمزوری، ذہنی دباؤ، نیند کی کمی، بد ہضمی یا کوئی لا علاج مرض، تو یہ قرآنی عمل اللہ کے اذن سے شفا کا دروازہ کھول دے گا، کیونکہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور اس کے کلام سے بڑھ کر شفا کا کوئی ذریعہ بھی نہیں۔ یاد رکھیے، رات کو نیند سے جاگنے پر بھی اگر دل گھبرائے تو فوراً بسم اللہ کہہ کر یہ دو صورتیں پڑھ لیں، اللہ کے حضور اپنی بیماری یا پریشانی کا ذکر کریں، دعا مانگیں اور اپنے دل کو سکون دیں۔ انشاءاللہ رب شفا عطا فرمائے گا۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔